वेलकम यू ऑल। अगले सेशन में हम आपको फिर से खुशामदीद कहते हैं। लास्ट सेशन में हमने कंपनी रजिस्ट्रेशन के बारे में जाना, तो आज हम चलते हैं एनटीएन किस तरह से बनता है और उसके क्या बेनिफिट्स हैं, क्यों हम एनटीएन बनवाएं। तो हम वेलकम करते हैं हमारे आज के गेस्ट शहजाद मंसूर साहब को। वालेकुम सलाम, कैसे हैं सर आप? तबीयत ठीक है? तो कल आपने बहुत अच्छे सेशन में बताया कि रजिस्ट्रेशन किस तरह से होती है, तो हम आपसे जानना चाहते हैं ये एनटीएन नंबर क्या होता है और ये किस तरह से बनता है? ये भी एक सिलसिला है, जैसे हमने लास्ट लेसन में बात की थी कि कारोबार को रजिस्टर कराना बेसिकली आप अपनी साख में इजाफा कर रहे होते हैं। तो उसका अगला मरहला भी यही है कि अगर आप अपना एनटीएन बनवा लेते हैं और आप एक टैक्स पेयर बन जाते हैं तो उसके भी बहुत सारे फायदे भी हैं और आपकी साख में भी इजाफा होता है। बिल्कुल सर, तो इसके कुछ हमें बेनिफिट बताएं, जैसे हमारे कारोबारी लोग हमें देख रहे हैं तो क्या उनको बेनिफिट होगा इसका? जैसे कि हमने अपने लास्ट सेशन में भी कहा था कि जब हम अपनी कंपनी को रजिस्टर करवाते हैं तो बेसिकली हम अपनी साख में इजाफा कर रहे होते हैं। इसी तरह जब आप एक जिम्मेदार शहरी होते हुए और जिम्मेदार बिजनेस होते हुए अपना टैक्स नंबर हासिल करते हैं और अपने टैक्स बाकायदगी से अदा करते हैं, तो ना सिर्फ ये कि आपकी साख में इजाफा होता है बल्कि आपसे जो डील कर रहे होते हैं उनको ये समझ में भी आता है कि आप एक फ़र्ज शनास किस्म की शहरी भी हैं और एक कारोबार भी फ़र्ज शनास किस्म के हैं। बिल्कुल, बहुत और अच्छा सर। इसका प्रोसेस क्या होगा कि अगर मैं अपने आप को एज अ कारोबारी के तौर पे रजिस्टर करवाऊं, एनटीएन बनवाऊं, तो इसका क्या तरीकेकार होगा? देखिए उसकी डिटेल में मैं ज़रूर जानना चाहूँगा, लेकिन उसको समझने के लिए ये बड़ा ज़रूरी है कि मैं थोड़ा-सा और रोशनी इस बात पे डालूँ कि जी। एनटीएन बनाने के क्या फ़ायदे हो सकते हैं। बिल्कुल। आप इसी से अंदाज़ा कर लें कि जब आप टैक्स ना दहिंदा होते हैं, तो बहुत से गवर्नमेंट के ऐसे कॉन्ट्रैक्ट्स आते हैं जिनमें अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, सही। तो अगर आप में अहलियत भी हो, हुनर भी हो, आप वो सही। कर भी सकते हो। लेकिन अगर आपका एनटीएन नहीं है, तो शायद आप उन टेंडर्स तक या उन प्रोजेक्ट्स तक रसाई ही हासिल ना कर पाएँ। तो मतलब आप ये एक बड़ी अचीवमेंट है। अगर एनटीएन बना हुआ होगा तो आप प्रोजेक्ट्स में अप्लाई भी कर सकते हैं, एग्ज़ैक्ट कॉन्ट्रैक्ट भी ले सकते हैं, जस्ट लाइक एग्ज़ैक्ट छोटे-छोटे ठेके भी ले सकते हैं। एग्जैक्टली और आपने देखा होगा कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स हर शहर में मौजूद है, बिल्कुल। और खासकर बड़े शहरों में मौजूद है, बिल्कुल। क्योंकि कारोबार और कारोबारियों की भलाई के लिए काम करते हैं। बिल्कुल। अगर आपको कहीं ज़रूरत महसूस हो कि आप चैम्बर ऑफ कॉमर्स में रजिस्टर होना चाहते हैं, जो कि खासकर अगर आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करना चाहते हैं, बिल्कुल। तो आपको चैम्बर का मेंबर होना ज़रूरी है। बिल्कुल। तो अगर आपका एनटीएन नहीं है तो शायद आप चैम्बर के मेंबर भी ना बन सकें। तो इसलिए उस लिहाज से भी आपके पास एनटीएन का होना बड़ा ज़रूरी है। इसके अलावा जितनी भी आप गैर मुल्की कंपनियों के साथ डील करते हैं, वहाँ भी अगर आपका एनटीएन नहीं है, तो आपको काफ़ी मुश्किलात हो सकती हैं। और बीइंग कारोबारी और ख़ासकर अगर आप मुल्क से बाहर चीज़ें भेजना चाहते हैं या बाहर से मंगवाना चाहते हैं, तो उसमें भी अगर आप खुद भी बाहर जाना चाहें, तो आपको वीज़े के असूल के लिए भी अगर आपके पास अपना एनटीएन हो, आप टैक्स फाइलर हो और टैक्स पे करते हो, तो बिल्कुल। आपको वीज़ा हासिल करना आसान बिल्कुल, होता है। आपने आम तो ज़रूर खाए होंगे। अगर आम हमारे जो हैं हैदराबाद, सिंध के मशहूर हैं, फिर पंजाब के भी मशहूर हैं, या खजूर है, इनको एक्सपोर्ट करने के लिए मतलब हमें जो कारोबार करते हैं लोग या इससे मिलते-जुलते कोई और चीज़ एक्सपोर्ट करते हैं तो एनटीएन लाज़मी है मेरे ख्याल से। एनटीएन होना लाज़मी है। चले बेहतरीन। तो ये एनटीएन जो है हमारे छोटे कारोबारी हैं, दरमियाने कारोबारी हैं, तो ये एनटीएन अगर बनवाना चाहें तो कहाँ जाएँ और बिल्कुल ठीक। कौन से डॉक्यूमेंट अपने साथ लेकर जाएँ? इससे आप अंदाज़ा लगाएँ, जैसे हमने रजिस्ट्रेशन में आपसे बयान किया था कि रजिस्ट्रेशन में कंपनीज़ की इक़साम हैं, उसके हिसाब से रजिस्ट्रेशन होती है। बिल्कुल। जैसे निजी कंपनी की बात हुई थी, फिर पार्टनरशिप फर्म्स की बात हुई थी, बिल्कुल। और फिर हमने आपको बताया था कि एक प्राइवेट प्राइवेट लिमिटेड कंपनी लिमिटेड। को कैसे रजिस्टर करते हैं। तो जब आप इनके एनटीएन हासिल करना चाहें, इन्हीं 3 किस्म के कारोबारों के लिए, तो बिल्कुल। उनका भी अलग-अलग प्रोसीजर है, उसके अलग-अलग डॉक्यूमेंटेशन है बेसिकली। तो उसमें सबसे पहले हम निजी बल्कि सोल प्रोप्राइटर कारोबार की बात कर लेते हैं। तो सोल प्रोप्राइटर कारोबार जो है उसका एनटीएन लेना बहुत ही आसान है। बिल्कुल। उसके लिए आप जब किसी भी नज़दीकी एफबीआर के दफ्तर या तो चले जाएँ, राइट। और वो आपको एक फॉर्म देंगे, उनका प्रिस्क्राइब फॉर्म है, वो आप फॉर्म फिल करें, अपने आईडी कार्ड की कॉपी दें, तो आप ही के आईडी कार्ड के ऊपर आपको एक एनटीएन मिल जाता है जो आपका ज़ाती भी होता है और आपके कारोबार का भी होता है। सही।
تو اس طریقے سے آپ کا ایک سول پروپرائٹر کاروبار جو ہے اس کو NTN مطلب صرف NIC پہ ہی ہو جاتا ہے، تو NIC نمبر ہی ہمارا NTN پھر کہلاتا ہے؟ یہی آج کل تو یہ سچویشن ہے کہ جو آپ کا ID کارڈ کا نمبر ہوتا ہے وہی آپ کا NTN نمبر تصور ہوتا ہے. اور اس میں ایک تو طریقہ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ FBR کے دفتر چلے جائیں اور وہاں یہ ہو جائے. اب تو ان کا جیسے ہی FBR کی آپ ویب سائٹ کھولتے ہیں بالکل، تو وہاں پہ آپ کو ایک نظر آتا ہے پروسیس آف NTN رجسٹریشن فار انڈیویجولس. میرے خیال سے FBR IRIS کی ویب سائٹ ہے اس پہ کیا جاتا ہے. IRS جو ہے نا وہ نارملی پارٹنرشپ اور کمپنیز کی رجسٹریشن کے لیے یوز ہوتا ہے. بالکل. لیکن یہ ہے کہ اور نارملی وہ ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کے لیے ہوتا ہے. لیکن جب آپ NTN لینا چاہتے ہوتے ہیں تو اس کے لیے جیسے میں نے کہا کہ اگر آپ سول پروپرائٹر کا NTN لے رہے ہیں، آن لائن لینا چاہتے ہیں، تو ایک پروسیس آف NTN رجسٹریشن فار پرسنس کا لنک موجود ہے ان کی FBR کی ویب سائٹ پہ. آپ اس کو کلک کریں تو آپ کے سامنے ایک فارم آ جائے گا. اس فارم کو آپ فل کر کے سبمٹ کریں along with your ID کارڈ نمبر، تو آپ کو NTN نمبر آپ کے ID کارڈ کے اوپر مل جاتا ہے. تو یہ تو ہو گیا سول پروپرائٹر کا NTN نمبر. لیکن اگر آپ بات کریں پارٹنرشپ فرم کی، تو جب اس کے لیے آپ کو NTN چاہیے ہوتا ہے تو اس کے لیے آپ تو سب سے پہلے تو پارٹنرشپ ڈیڈ کی ایک کاپی لگاتے ہیں اور اس کے ساتھ آپ کو ایک پرنسپل آفیسر کا نمبر دینا ہوتا ہے. پرنسپل آفیسر کہتے ہیں کہ اگر بہت سارے پارٹنرز ہیں 2 یا 3 تو ہر ایک کو نہیں جانا پڑتا. آپ نے کسی ایک کو آتھورائز کیا ہوتا ہے جس کو ہم پرنسپل آفیسر کہتے ہیں، جو ریپرزینٹ کر رہا ہے اس پارٹنر سارے پارٹنر کو ریپرزینٹ کرتا ہے. اور اس کا نمبر اور اس کا ای میل ایڈریس بھی آپ ان پیپرز میں لگاتے ہیں. اور اس کے پرنسپل جو آفیسر ہے اس ظاہر آپ باقی تمام پارٹنرز نے ان کو ایک اتھارٹی دی ہوتی ہے. تو ایک اتھارٹی لیٹر ہوتا ہے جو تمام پارٹنر سائن کرتے ہیں ان کے نام کا، وہ بھی ساتھ لگتا ہے. اور پھر ان تمام پارٹنرز کے انڈیویجول ID کارڈ کی کاپیاں اور ان کے انڈیویجول NTN نمبر بھی ساتھ لگائے جاتے ہیں. مطلب جتنے بھی پارٹنرز ہیں ان سب کی NIC کاپیز بھی لگے گی اور ان کا NTN نمبر بھی لگے گا. اور پھر باقی اسی طرح اگر آپ کا کاروبار جو ہے وہ کسی رینٹل پریمیسز میں ہو رہا ہے، آپ کا آفس کسی رینٹل پریمیسز میں، تو رینٹ ایگریمنٹ جو آپ کا ہوتا ہے اس کی بھی ایک کاپی آپ لگاتے ہیں. اور اس کے ساتھ پچھلے 3 ماہ کا آپ کے آفس کا جو آپ نے بجلی کا بل دیا ہوتا ہے اس کی کاپی بھی ساتھ لگتی ہے. تو سر آڈینس کو یہ بتائیں کہ کیا صرف بجلی کا بل ہی جمع کروانا لازمی ہے یا میں گیس کا بل جمع کرواؤں یا ٹیلی فون کا بل جمع کرواؤں تو اس سے بھی ہو سکتا ہے؟ بیسیکلی یوٹیلیٹی بلز کی بات ہوتی ہے، ان میں سے کوئی بھی بل اگر آپ کے پاس موجود ہے تو پچھلے 3 ماہ کا بل آپ کی کاپی آپ اس کے ساتھ لگا سکتے ہیں. اور آخر میں ایک آپ نے جو آپ کی کاروبار ہے، جو فرم ہے آپ کی، اس کا خالی لیٹر ہیڈ کی کاپی بھی آپ نے ایک دینی ہوتی ہے جو اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ آپ کا لوگو کیا ہے، آپ کا ایڈریس واقعی کنفرم ہے جو آپ نے دیا ہے اور کمپنی کا نام بھی وہی ہے. اس پہ میرے خیال سے کمپنی کا موبائل نمبر بھی لکھا ہوتا ہے، PTCL نمبر بھی لکھا ہوتا ہے، تو تمام کانٹیکٹ نمبر لکھے ہوتے ہیں. تو وہ ایک لیٹر ہیڈ کی خالی لیٹر ہیڈ کی کاپی بھی آپ نے ساتھ دینی ہوتی ہے. اور پھر جب یہ سارے ڈاکیومنٹ آپ FBR کے دفتر میں جمع کرا دیتے ہیں تو ظاہر ہے وہ اس کی ایک اسکروٹنی کرتے ہیں اور اسکروٹنی کرنے کے بعد آپ کو آپ کی فرم کے نام پہ NTN ایشو کر دیتے ہیں. بالکل، یہ تو ہو گیا پارٹنرشپ کا. تو اب رہتا ہے کمپنی کا، اس کا بھی سیم پروسیس ہے یا اس میں تھوڑی چینجز ہیں؟ کچھ اس میں بہت معمولی سی چینجز ہیں، جیسے باقی تو ڈاکیومنٹیشن اور پروسیس تقریباً سیم ہے. لیکن اس میں یہ ہے کہ جیسے جہاں آپ نے شروع میں پارٹنرشپ ڈیڈ کی کاپی لگائی تھی، بالکل، تو SCCP جو ہے وہ آپ کو اپنی پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی رجسٹر کرتے ہوئے آپ کو انکارپوریشن سرٹیفکیٹ دیتا ہے. بالکل ٹھیک ہے، وہ انکارپوریشن سرٹیفکیٹ کی کاپی جو ہے وہ آپ کو ساتھ لگانی ہوتی ہے. اور باقی وہ پرنسپل آفیسر کا پروسیجر وہی ہے جو میں نے آپ کو پارٹنرشپ میں بتایا تھا. لیکن وہاں پہ بھی آپ تمام پارٹنرز کی ID کارڈ کی کاپی اور NTN دیتے ہیں. یہاں کیونکہ ڈائریکٹرز ہوتے ہیں کمپنی کے، تو آپ تمام ڈائریکٹرز کے NTN کی کاپیاں اور ان کے CNIC نمبرز دیتے ہیں. باقی اسی طرح کمپنی کے آفس کا رینٹ ایگریمنٹ اور 3 مہینے کی بلز کی کاپیاں اور ایک لیٹر ہیڈ پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی کا بھی آپ ساتھ دیتے ہیں. تو اس کی بھی اسکروٹنی کے بعد جو ہے FBR آپ کو آپ کی کمپنی کے نام پہ NTN ایشو کر دیتے ہیں. تھینک یو سو مچ شہزاد صاحب، بہت اچھی آپ نے انفارمیشن دی. امید ہے ہماری آڈینس نے اس سے بہت اچھا فائدہ اٹھایا ہوگا.
جی ناظرین، آپ نے جانا NTN کس طرح سے بنتا ہے، اور شہزاد صاحب نے بہت ہی ڈیٹیل میں ہر کاروبار کے بارے میں بتایا. تو NTN آپ بھی اپنے کاروبار کا بنائیں اور اس سے بہت اچھے فائدے اٹھائیں. کہ آپ باہر امپورٹ ایکسپورٹ کرنا چاہیں، کوئی کام کو اور بڑھانا چاہیں، تو یہ آپ کی ساکھ بنتا ہے، آپ کے کاروبار کو بہتری دینے میں مدد دیتا ہے. تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں پھر سے آپ سے ملاقات ہوگی.